सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, गधे का गोश्त इस्लामाबाद से पकड़ा गया। आपकी इतला के लिए अर्ज़ है कि पाकिस्तान के तमाम शहरों में गधे का गोश्त भी फ़रोख्त होता है, कुत्ते का गोश्त भी फ़रोख्त होता है। और आपने देखा था पिछले दिनों एक दफ़ा आपके इल्म में आई होगी बात, डड्डू का भी गोश्त फ़रोख्त होता है। कच्छू कुम्मा जो मिल जाए इस कौम को खिला रहे हैं, क्योंकि ये कौम जो है ये भी गधे से कम नहीं। इनकी जो हालत है, आप किसी दुनिया के मुल्क के जाके सर्वे करें, जिस तरह गधा दिमाग हमारी कौम का है, दिमाग काम करने छोड़ दिए। हम लोग सुबह से शाम तक ये हुक्मरानों के बारे में बात करते, तो जब हुक्मरान भी गधा खा रहे हैं, कौम भी गधा खा रही है, तो फिर गधे वाले काम हो गया आपके। हराम, हर चीज़ 2 नंबर। और आपने देखा है इस कौम की जो हालत है, जिस तरह मर्जी लगा दो गधे की तरह, बस ये चल रहे हैं, चल रहे हैं, चल रहे हैं, जिधर मर्जी देख लो। अगर आप देख ले कि ये जो मजहबी तौर पे इन्होंने कौम को गधों की तरह इस्तेमाल किया हुआ है। गधे का मतलब ये होता है कि उसके ऊपर जब आप सामान लोड करते हैं, उसको लेके चल पड़ते हैं जिधर मर्जी, उसके पता ही नहीं होता मुझे कहाँ लेके जा रहे हैं। तो कौम की भी यही हालत है, किसको भी पता नहीं है कि कहाँ पे हम जा रहे हैं, कहाँ हमारी मंजिल है, कहाँ से हमने सफ़र का आगाज़ किया, किसी को कोई पता नहीं। महंगे होटलों में जी ये बिक रहा है, नहीं, ये जनाब आपके घरों तक भी ये गधे का गोश्त जाता है। ये सामने दिखाया जाता है वो और होता है, पीछे कुछ और होता है। टनों के हिसाब से गधे का गोश्त पकड़ा गया। और जिंदा गधे अभी वहाँ पे, उनकी किस्मत अच्छी थी, वो बच गए, वो अब चाइना जाएंगे, वो चाइना की किस्मत में होंगे। ये नहीं कि वो गधे जो है वो दोबारा कहीं काम पे लगाए जाएंगे, क्योंकि जिन्होंने पकड़ा होगा वो भी इसी तरह के गधे हैं। पकड़ने वाले भी गधे, पकड़े गए भी गधे, खाने वाले भी गधे। और वहां पे फिर आपको ना अदालतों में इंसाफ मिलेगा। ये जज आपके जो है, अच्छा ईमानदारी से बताए, ये जो फैसले करते हैं कोई इंसान कर सकता है? अपनी ईमानदारी से बताए। ये जो अदालतों में बैठे हुए हैं, जब इन्होंने गधे का गोश्त खाना है तो फिर इन्होंने फैसले कहाँ से करने? दिमाग तो गधे जैसा होगा। अक्सर इदारों में आप देख रहे इसी हालत का मेरा ख्याल है कि आपको सामना करना पड़ेगा। अवाम की भी यही हालत है। ये उलमा हमारे देख लें, ये किसी को कहें फलां बंदे के घर जाके हमला कर दो, सारे गधे चल पड़ते। वो पूछते भी नहीं कि क्यों हमला कर दे, उनके पास कोई अकल ही नहीं है। ये हराम खा खा के पाकिस्तान में लोगों को पता नहीं क्या क्या खिला देते हैं। आप सबके इल्म में आए दिन इस तरह की खबरें आती हैं, पता नहीं वहाँ पे किस तरह जुल्म होता है। आप ये पुलिस स्टेशन चले जाएं, वो गधों की तरह मार रहे होते हैं। मैं बिल्कुल आपको ठीक कह रहा, ये जो पुलिस में भर्ती होते हैं इससे पहले इनकी ट्रेनिंग होती है, वो जो सीनियर पुलिस वाले होते हैं वो इनको गधों की तरह मार रहे होते हैं। एयरपोर्ट पे देख ले, वो गधों की तरह एक दूसरे को घसीट रहे हैं, औरतों को मार रहे हैं। तो ये फिक्र की कोई बात नहीं, आपको परेशानी की क्या जरूरत है? इतना क्यों तूफान आपने यहाँ सोशल मीडिया पे बर्पा किया हुआ है? जब कौम के पास है सोचने के लिए है ही कुछ नहीं, जब कौम का आपने बेड़ा गर्क कर दिया, और फिर वहाँ पे आप जनाब ये कहना कि लाहौर के बाद इस्लामाबाद ने गधे का गोश्त खा लिया। आप जनाब पाकिस्तान के किसी जगह पे भी चले जाए, मुझे यहाँ के बड़े लोग बताते हैं वो इस्लामाबाद गए थे, बड़ा अच्छा होटल था। और अब मैं क्या कहूँ, कोई कह रहा फैसलाबाद गया था, ये चिन्यूट, वो पिछले दिनों मैं देख रहा था मरी हुई मुर्गियाँ, वो बेचारे जो लेके जा रहे थे उनका काम सिर्फ डिलीवर करना था, उनको पकड़ लिया, जिसने भेजी उसको भी नहीं, और जहाँ तक पहुँचनी थी उसको भी नहीं पकड़ा। ये जो मुल्क है इस्लाम का किला, एक साहब बड़ा अच्छा लिखते हैं हमारे कॉमर्स में, ये जो इस्लाम का किला है यहाँ पे आज मेरा ख्याल है कि इस्लाम आपको नज़र नहीं आएगा। आपके जो अवाम है, आपके जो बच्चे हैं, उनमें ये शऊर ही नहीं रहा कि उनमें तमीज़ तहजीब हो कि हलाल क्या है हराम क्या है। आप देख रहे ज़िना के अड्डे बने हुए हैं, औरतें सड़कों पे खड़ी है, कोई कहीं पे खड़ा है, कोई अपनी इज्जत की नीलामी कर रहा है। तो वहाँ गधे का गोश्त क्या कहता है मुझे बताओ? ये तो शुक्र करो कि वहाँ सूर इतने नहीं होते, वरना आपको वो भी खिला देने थे।
وہ ہو سکتا ہے کہیں نہ کہیں یہ بھی کام ڈال رہا ہو، یہ آپ کسی غلط فہمی میں نہ رہے۔ تو جس طرح کی اب قرآن میں تو لکھا ہے پاک خوراک دو، کھاؤ اور پاک کھاؤ پیو، تو یہاں پہ تو آپ کو کوئی چیز نظر نہیں آتی۔ تو اس سے آپ حساب لگائیں کہ جو آپ کرتے ہیں یہ عوام پہ ظلم، آپ دیکھو گدھوں کی طرح وہ عوام کو مارتے ہیں۔ یہ جو ادارے ہمارے ہیں وہ لوگوں کو گدھوں کی طرح آ کے اٹھا کے لے جاتے ہیں، وہ بھی گدھوں کی طرح ان کو مارتے ہیں، گدھوں کی طرح ان کے گھر کی چیزیں توڑ دیتے ہیں۔ ہر چیز اسی طرح چل رہی، اور قوم جو ہے اس کے دماغ جو ہے بالکل ختم کر دیے گی۔ یہ جو آپ کے آج دیکھتے ہیں 80 سال کے 70 سال کے ہو گئے ہیں، یہ خود کیونکہ ان کے پاس پیسہ ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں انہوں نے کوئی جا کے گدھے کا گوشت خریدنا تو نہیں نا، وہ تو کسی پارٹی میں اتفاقاً انہیں مل گیا، وہاں بھی یہ احتیاط کرتے ہوگے کھانے پینے کی۔ مجھے لگتا ہے زرداری دیکھے نا، کئی دفعہ ہم نے بھی خبر دی کہ آپ بچنا نہیں ہے، مگر وہ پھر بچ گیا، قوم نہیں بچی، قوم کا بیڑا گرک ہو گیا۔ آپ کے فیلڈ مارشل صاحب کے متعلق آج میں سن رہا تھا کہ یہ نماز پڑھتے پڑھتے سو جاتے تھے۔ ان کا ایک کوئی ساتھی تھا، وہ بیان دے رہا تھا کہ آپ کے نواز شریف یہ دیکھے آپ نماز پڑھتے گدھوں کی طرح، ان کو پتہ نہیں ہوتا نماز کا۔ پھر اسمبلی میں جو لوگ بیٹھے ہو ان سے پوچھے کوئی سورت سنا دے، چھوٹی سے چھوٹی سورت بھی، سورت کوثر ہی سنا دو، وہ بھی ان کو نہیں آتی۔ یہ قوم جو ہے اس کو برباد کرنے میں بڑا وقت لگا ہے، بڑا ٹائم لگا ہے۔ آج آپ اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئے، اپنے مقصد میں کامیاب اس طرح ہو گئے کہ آپ میں تمیز جو تھی وہ ختم کر دی گئی، تہذیب ختم کر دی۔ آج کے حالات دیکھ لیں، آج کی اپنی حالت دیکھ لیں اور دوسری دنیا کی حالت دیکھ لیں۔ یہ کرسچن ممالک ہے، اور لکھا ہوتا ہے کس چیز کی آپ خریداری کر رہے ہیں، کون سی چیز خرید رہے ہیں، مکمل طور پر لکھا جاتا ہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں جو پاکستان سے بھی چیزیں آتی ہیں وہ بھی یہاں پہ چیک ہوتی ہیں، جو ہندوستان سے آتی ہے وہ بھی چیک ہوتی ہیں، ان کے اوپر بھی لکھنا پڑتا ہے کہ اس میں کیا ہے، کیا چیز ملی ہوئی ہے۔ ہمارے صرف کیونکہ غریب بیچارہ جو ہے وہ اسی کام کے لیے اور غریبوں کو استعمال کرتے ہیں۔ اب یہ گروہ جو پکڑا گیا اسے کیا کہنا ہے انہوں نے، گوشت کا گوشت بیچا جی، اچھا جی 7-6 مہینے اندر رہیں گے۔ جو بیچ رہے تھے بڑے بڑے ہوٹل والے، ان کو کیوں نہیں پکڑا جا کے؟ سوال تو یہ ہے، ان کو بھی پکڑنا تھا، ان کو نہیں پتا گدھے کا گوشت چاہیے۔ جب آپ کے اندر یہ پہچان ہی ختم ہوگی کہ یہ کس چیز کا گوشت ہے، جب شعور ہی ختم کر دیا قوم کے اندر، تب بیڑا گرک ہوگی۔ ہاں، ختم نبوت، طریق لبیک، عاشق رسول، واہ جی واہ، کیا باتیں ہیں، موجیں لگی ہوئی ہے، گدھے کھائی اب، نعرے لگائی اب، وہ پتہ ہی نہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کیا، کیونکہ گدھے کی طرح دماغ ہے۔ انہوں نے جو کہا اس پہ عمل نہیں کیا، اور جو انہوں نے نہیں کیا، جو کافروں نے کام کیے وہ وہاں پہ شروع کر دیں۔ یہ سب کافر، میرا ساتھ 1400 سال پہلے کے حالات سے بھی بدتر حالات پاکستان میں۔ لیکن آپ نے یہ کیمرہ ہے نا، جو میں بتاتا رہتا ہوں اکثر کہ ہم جو ہے پاکستانی یہ سب سے بہترین عاشق رسول ہے، اس سے پیچھے نہیں ہٹنا۔ اگر کوئی بھی نہ آپ کی ٹھیک ہو، کوئی انسانوں والا کام نہ ہو، کوئی جانوروں والا تو سارے کام ہے آپ کے، ایک اچھا چھوٹے سے کام سے لے کے بڑے تک چیک کر لے، ایک بھی کام انسانوں والا ہے آپ کا؟ یہ جو یورپ میں دنیا ہے اس کے ساتھ آپ مقابلہ کرتے، میڈیسن آپ کی 2 نمبر، جیلی، وہ کوکو کولا بھر رہا، جیلی، فانٹا جیلی، پتہ نہیں کیا کیا، کوئی رنگ دے رہا ہے فروٹ کو، کوئی پتہ نہیں، ہمیں تو پتہ ہی کہ دودھ میں پانی، وہ گندہ ہی ملائی آ رہے ہو، کہتے بیڑا گرک انہاں دا ہویا اللہ پین دے جو بھی ملتا ہے۔ تو فکر کی ضرورت نہیں ہے، آپ نے پریشان نہیں ہونا، کیونکہ آپ کے دماغ ہیں گدھے، نیچے سے لے کر اوپر تک۔ اب بتاؤ کیا کرو گے؟ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ جنہوں نے کھا لیا دماغ واپس تو نہیں آنے، کھوتا دماغ۔ یس، چینل کو سبسکرائب کرو جن کا کھوتا دماغ نہیں ہے، جن کا ٹھیک ہے وہ خود بخود کر لیں گے، کہنے کی ضرورت نہیں۔ جڑے رہے ہمارے ساتھ۔